जाए वो रबूबियत के मुकाम पर हो और उससे गलती हो जाए। एक मिनट, क्यों एक मिनट, ये इस ऐसा बात को किस तरह की रिपीट करें बातें करते लुकमान हैं भाई, आप? इस बात को रिपीट करें जरा। हाँ जी, क्या ये जो सजदे वाली बात किया, एक इंसान को सजदे का हुक्म हो तो क्या हो? मैं कह रहा हूँ? एक शख्स को सजदे का हुक्म हो तो इसका मतलब ये है कि वो रबूबियत के मुकाम पर है, ठीक है। अगर कोई शख्स रबूबियत के मुकाम पर है, रब के मुकाम पर है, सजदा सिर्फ रब के लिए है, बिलफर्ज अगर मान लिया जाए कोई नबी जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है, उनको रबूबियत का मुकाम देकर अल्लाह ताला ने सजदा करवाया, तो इसका मतलब ये है कि उस शख्स से या उस इंसान से या उस नबी से कोई गलती नहीं फिर होनी चाहिए, कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। के मुकाम के लिए सजदा नहीं होता था। भाई सर पागल जी, ये अकल से आप पैदल। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनत ज़िया भाई, एक मिनट। अच्छा लुकमान भाई, अगर रब्बाना कोई बंदा नबूवत का दावेदार हो और अपने उम्मती को, अपने आप नबूवत को का सजदा और कराए, रबूबियत का मुकाम में अगर रबूबियत का सजदा मुकाम कराए, बड़ा अपने है। किसी नहीं, अपने किसी उम्मती को सजदा कराए कि मुझे सजदा कोई करो, नहीं तो क्या? अगर सजदे का हुक्म होता तो जमात अहमदिया सारी की सारी मिर्जा साहब को रोज सजदे करती, ठीक है। ये दें, ये फिर सजदे का हाँ, क्या है? ये जो ये बंदा कहीं नहीं सजदा कोई इस तरह, कहाँ कहाँ ये लिखा है पढ़ो, सजदा? ये पढ़ो सामने। कहाँ लिखा है ये सजदा? पढ़ो क्या लिखा हुआ है। ये सजदा नहीं करवाया कहाँ मिर्जा लिखा ने। है? फिर इसका मतलब है आपकी जो बात अभी कर रहे हैं, अब इस पे डॉक्टर कायम साहब, रहना कि मिर्जे का खुदाई का दावा था। आप अपने वालिद साहब को भी ऐसे ही पुकारते हैं जात से। तो तुम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में क्या बकवास कर रहे थे? तब नहीं याद आया? क्या बकवास किया? याद नहीं आया था जब बकवास कर रहे थे? क्या अभी बकवास किया? क्या बकवास किया है? दिखाएं, सुनाएं। अभी जो बकवास कर रहे थे तुम, वो बकवास ज़िया है भाई, ज़िया भाई इजी हो जाए, ज़िया भाई इजी हो जाए। लुकमान साहब इजी हो जाए। अभी आप ही कह रहे थे लुकमान भाई इजी हो जाए, लुकमान भाई इजी हो जाए। अभी आप ही ये मिसाल बयान कर रहे थे उर्दू की इस्लाहात के अंदर, आपने कहा था कि मोहम्मद से वफा, ये आपने ही बयान किया था, तो अब इसके ऊपर आप एतराज नहीं कर सकते। ये आपने खुद ये आपने खुद रखी थी। हाँ, तो वो क्या इसका हाँ, अच्छा, मुकाम है अगर तो डॉक्टर डेरिंग का वो मुकाम है जो मिर्जा साहब का है, तो ये बुला लिया करें उनको। वो अल्लामा इकबाल ने, उधर अल्लामा इकबाल ने पढ़ी थी वो तहरीर जो आपने वो जो आप हाँ, शेर तो वो बयान कर रहे जब थे, वो अल्लामा इकबाल ने अच्छा इसको छोड़े, ये तहरीर पढ़ दें यार। अच्छा मेरी बात सुने, हर चीज के ऊपर बहस जरूरी नहीं होती। अच्छा ये तहरीर तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद भाई, ये काइंडली ये तहरीर पढ़ दें, ये तहरीर पढ़ दें प्लीज। अच्छा मैं पढ़ता हूँ। जब हम कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह आदम सफ़ीउल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह, तो क्या हम उसमें वो लगाते हैं? या जब इसका तर्जमा भी कर लें अगर आप उर्दू में, तो क्या ये स्कानी भाई आपको अभी 20 मिनट पहले यही बता रहे थे कि अरबी के अंदर अदाब और है, बलोची के अंदर अदाब। बात तो सुनने पहले मेरे, और भाई बात सुन ले, बात सुन ले भाई, बात सुन ले, तर्जमा कर दें। आप बात करने देंगे, बात करने देंगे, बात करने देंगे आप? और डॉक्टर डेरी ने मुझ पर भी गुस्ताखी का इल्जाम लगाया है। बात करने देंगे, बात करने देंगे आप? ये जो आगे तहरीर पड़ी है येलो वाली, प्लीज इसको पढ़ दें प्लीज। जूम करें फिर मैं पढ़ देता हूँ यहाँ से। अच्छा ठहरे, मैं एक मिनट। एक शख्स जो बज़ाहिर फातिरुल अक्ल मालूम होता था, ठीक है। ये फातिरुल अक्ल का तर्जमा क्या है जी, जरा ये बता दें। अच्छा, होता था, मालूम होता था, एक ऐसा शख्स जो अकली तौर पर कमज़ोर था, यानी कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के पास हाकी वर्दी और बूट पहने हुए आया और सर पर कला और पगड़ी थी। वो आकर हज़रत साहब के सामने झुक गया, सर ज़मीन से लगा दिया। हजूर ने इसकी कमर पर 3 थापियां मारी और उठकर हंसता हुआ चला गया। मौलवी अब्दुल करीम साहब ने दरियाफ्त भी किया, मगर हजूर मुस्कुराते रहे और कुछ ना बताया। अच्छा, इसमें क्या है ऐसी बात? मौलवी साहब को पता था कि सजदा करना गलत है, लेकिन मिर्जा साहब को नहीं पता, यानी कि उसको थपकियां आपने देते दिल रहे। चीर कर देखा था। आप उस सहाबी का वाकया भूल गए जिसने एक शख्स को कत्ल किया, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तूने उसका दिल चीर कर देखा था? आपने दिल चीर कर देखा है? नहीं, इसमें हंसने वाली रसूलुल्लाह की बात उसने सारा जमीन पर टेक दिया था मिर्जा साहब के सामने। हाँ, तो लिखा हुआ नजर नहीं आया? अगर कमाल मोहब्बत से सजदा नहीं है? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सारा हज़रत अबू बकर सिद्दीक के गोद में रख देते थे, तो क्या सजदा करते थे? खुदा वो गोद में रखने की बात नहीं है, जमीन पे टेकने की बात है। जाओ भाई, कोई खुदा का खौफ करो, कोई खुदा जमीन पे सामने उसके जमीन पे साहब टेकने की बात है, गोद में रखने की नहीं है। मैं अगर मिर्जा साहब के वक्त में होता, मैं अगर आपको सजदे का लफ्ज दिखा दूं, अगर आपको सजदे का लफ्ज दिखा दूं, अगर सजदे का लफ्ज दिखा दूं आपको कि मिर्जा साहब के सामने सजदा किया, फिर डॉक्टर डेरिंग साहब एक मिनट बाप शोर ना, अगर मैं सजदे का लफ्ज दिखा दूं कि मिर्जा साहब के सामने सजदा किया, फिर आप शोर डाले जा रहे हैं। जो एक बात तो पहले मुकम्मल हो रहे हैं, एक बात मुकम्मल हो रहे हैं। देखें, जो हवाला
فی الحال آپ نے لگایا ہے اس میں کہیں سجدے آپ نے فی الحال آپ نے انکار کر دیا نا کہ یہ سجدہ اور سجدہ کیا یہ سجدہ ہی ہوتا ہے ماتھا سر پہ زمین پہ ٹیکنا یہ سجدہ ہے، یہی کون ہوتا ہے کہتا سجدہ یہ سجدہ ہے؟ اور اگر یہ سجدہ ہوتا اور تو کیا کیسے ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے سجدہ یہ کیا ہے اور دوسرا کسی کے سامنے جا کے ماتھا زمین پہ ٹیکنا اسی کو سجدہ کہتے ہیں ہاں جی ہاں جی اور اس کو عقل کی کمزوری بھی کہتے ہیں وہ لکھا ہوا ہے کہ عقل سے پیدل تھا وہ اور مولوی دوسرے صاحب، وہ مرزا صاحب کی بھی کمزور تھی مرزا صاحب کی کمزور تھی وہ اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم عقل کا کمزور بندے سے سجدہ کروا لے وہ ٹھیک ہے جائز ہے مرزا صاحب کی بھی کمزور تھی عقل میری بات ہمارا سوال اس بندے پہ نہیں ہے ہمارا سوال مرزا صاحب پہ ہے مرزا صاحب نے اس کو کہا تھا کہ مجھے ایسے سر جھکا مرزا صاحب نے کہا تھا اس کو منع کیا مرزا صاحب نے منع کیا مرزا صاحب نے وہ جو ذہنی طور پہ مفلوج ہے اس کو کیا منع کرتے تو اس کو منع واہ جی واہ اس کو نہیں منع کر سکتے مرزا صاحب نہیں کیا لگتا ہے خود ہی مفلوج تھا ذہنی اس کو طور پہ کیا منع کرتے اس کو منع کرتے کہ یہ نجائز ہے یہ کام نہیں کرنا اس میں لکھا اس کو ہوا کہتے ہیں کہ یہ نجائز ہے یہ کام نہیں کرنا ایک فاتر العقل جس کی عقل کام نہیں کرتی فاتر العقل ہوئے تو پھر سجدہ کر لو اے مرضیاں دی نمی سن لو فاتر العقل ہوئے پھر سجدہ کروا لو وہ تو پاگل تیرے خدا کے دعوے کر دیتے ہیں تو کیا ان کو مار دیا جائے جو ذہنی طور پہ جو بندہ ہوش میں بھائی مار دیا ان کو مار دیے جانے کی بات نہیں ہے ان کو روکا مرزا صاحب کو چاہیے تھا اس کو روکتے فاتر العقل کو کیسے روکے وہ اور دوسرے سے میں کہاں لکھا ہے کہ وہ سجدہ تھا اب میرے سامنے لے آؤ پاگل نو میں روک کے بکھانا تینوں کیسے روکتے ہیں وہ کیسے روکتے بھائی وہ آپ کی مثال اس پاگل کی طرح ہے ایک پاگل چڑھ گیا کھمبے کے اوپر مرزا صاحب بھی پاگل سی مرزا صاحب بھی فاتر العقل سی انہوں نے بھی نہیں سی پتا غلط کر رہا کون پاگل تھا وہ روک دیتے اس کو بھائی میں سجدہ دکھا دوں آپ کو میں میں سجدہ دکھا دوں صحیح عقل مند شخص پاگل کا چڑھ گیا ایک عقل مند شخص کا سجدہ دکھا دوں آپ کو درخت پہ عقل مند شخص کا میری بات سنیں نا اب بس کرنا اب پاگل لگو عقل مند کا دکھا دوں تو میں عقل مند نے سجدہ کیا مرزا کو پاگل کون ہے نا میں بتاتا ہوں ایک پاگل چڑھ گیا درخت پہ اور وہ نیچے نہ اترے پاگل تو وہ پھر مرزا صاحب ہوئے نا جنہوں نے روکا نہیں میں آپ سے کہہ رہا ہوں میں چھوڑ دیں آپ پاگل کو میں آپ کو عقل مند بندے کا سجدہ دکھا دوں مرزا صاحب کو کیا ہوا وہ لگتا تھا باہر پارا ہونا چیکا نہ مار ادھر بات سننا اب میں آپ کو عقل مند شخص کا سجدہ دکھا دوں مرزا کو کیا ہوا پھر نیچے اتر آیا یہ ہے باہر ہوڑا پاگل اور پاگل ہوتے عقل مند بکھا دیا پھر مرزا صاحب نے کہے گا پاگل سی یہی ہے ڈاکٹر عقل مند آدمی کا دکھا دوں سجدہ شور ڈالنا اس کا کام ہے تو چپ کر کے سن لینا عقل مند بندے کا میں دکھا دوں سجدہ کرنا مرزا صاحب کو نہ کرو نا پھر بات کرنے دو میں پوچھے وہ دیں عقل مند بندے کا سجدہ دکھا دیں نہیں میں جو پہلے سوال انہوں نے کہا کہ مرزا صاحب بھی پاگل تھے میں اس کا جواب دے گا پھر آگے اس کا جواب دوں گا تو میں آگے کا مطلب پاگل نہیں وہ ہوتا لفظ واپس چلو جی سن لو جواب سن لو نہیں کہہ دیا ہے تو وہ واپس سن لو جی سن لو جواب سن لو جی سناؤ جی چلیں پھر اگر مجھے بات نہیں کرنے دینی یا بولنے نہیں دینا تو پھر میں نیچے چلا جاتا ہوں اوکے نہیں سنا جواب سنا جانا نہیں کدھر بھی اتھی بہ سنا جواب جڑا سنا لو ان لوگوں کا حال دیکھو مرزا خود کہتا ہے میرے لیے سجدے کا حکم ہے آدم علیہ السلام کی طرح جس طرح آدم علیہ السلام کو سجدہ وہ بھی نہیں ماننا بندے نے آ کے سجدہ کر دیا کہتا ہے یہ سجدہ ہے نہیں وہ بھی نہیں ماننا میں کہہ رہا ہوں کہ لفظ سجدے کے ساتھ آپ کو لفظ بھی سجدہ ہوگا اور بندہ بھی عقل مند ہوگا وہ دکھا دوں تو یہ حال ہے ان کا ضیاء بھائی کہتا ہے میں نے کہا یہ تو قرآن کی آیت ہے اور مرزا کہہ رہا ہے میرے اوپر نازل ہو رہی ہے کہتا کدھر کا نازل ہو رہی ہے میں نے کہا وہی کہہ رہا ہے وہی لائی ہے میرے لیے یہ تو کہتا ہاں ہو سکتی ہے کہتا قرآن کی آیت دوسرے بندے پہ ہو سکتی ہے اور اپنا کہہ رہا ہے مجھے بھی خواب میں نظر آئی ہے ایک آیت اور خواب میں نظر آنا آئے تو اور بات ہے ایک بندہ کہتا ہے میرے پہ وہی لائی ہوئی ہے یعنی یہ تو ریاض چیمہ اور وہ افتخار چیمہ اور یہ جو حکیم راشد پر الہامات شروع ہو گئے ہیں نا تو ان کے لیے تو آسان ہے ایزی ہے بھائی جب مرزا نے نبوت ہی آسان کر دی ناقص سے ذلی اور بروزی اور تو پھر ہر ایک پر آ سکتی ہے اچھا دیکھیں مزے کی بات یہ ہے خود ہی اصول یہ طے کیا ہے کہ یہ جو ہے مطلب القابات یوز نہیں کرنے ساتھ نا جب ضیاء بھائی نے نام لیا ہے حالانکہ میں اگینسٹ ہوں کہ نہیں چلیں ٹھیک ہے ان کے کابرین ہے تھوڑا سا ہمیں پلائٹ ہونا چاہیے لیکن وہ پھر جب ضیاء بھائی نے نام لیا تو اسی اصول کے تحت پھر اس کا مطلب ضیاء بھائی کو بھی یہ حق ہے کہ وہ ویسے ہی بات کریں تو یہ پھر اس کے اوپر غصہ کرتے ہیں مطلب یہ اپنی بار یہ اپنے لیے ان کے سارے اصول ہیں جب ہماری باری آتی ہے تو سارے اصول ختم ہو جاتے ہیں اور پھر سب سے بڑی بات یہ انبیاء کرام کے لیے اصول ختم کر دیتے ہیں یہ سمجھ سے باہر بات ہے
आ जाए आप, नेक्स्ट है कोई? के बनया अपना इमरान साहब आए। $1000 ਦਾ ਕੇ 1000 ਯੂਰੋ ਦਾ ਕੇ ਬਣਿਆ ਮਲਿਕ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ बाबू शेयर लाइए $1000 का फैसला हो जाएगा। अब ऐसा आपके ऊपर पप्पू का असर होता जा रहा है। कौन सा असर हो गया भाई? वो मैं उसको पूछ रहा हूँ तो तुसी कहते हो आदम अलैहिस्सलाम को किसी ने किया सजदा? नहीं किया ना, तो वही है। मेरी बात से ना मुझे वैसे गालियां निकाल लो आप। पप्पू का नाम मेरे साथ अटैच ना करो, गालियां वैसे निकाल लो आप मुझे, जो आपका दिल करता है। पप्पू वाला काम किया या नहीं किया आज आप? मैंने कहा मुझे वैसे गालियां निकाल लो भाई आप। टूटल भाई हवाला बड़ा मजेदार है, जिल्द नंबर 19 सफा नंबर 95 आखिरी पैरा। हाँ ਉਹ ਜਦੋਂ ਪੜੋਗੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਆਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹਾਕਮ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ हाँ हाँ ਉਹ ਖੁਦਾ की नजर में काबिले मुआखजा है। मुआखजा है। समझते हो? सारे ही मुसलमानों ने कहता है। और हमें तो दार इस्लाम से खारिज का हुआ है। हाँ जी, तो वो हवाला बरकत शार्प शूटर भाई यहाँ से नीचे जाके तो मुझे कॉल करें, यहाँ से फौरन छोड़ दे, मैं छोड़ रहा हूँ जल्दी।